अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ऐ मेरे परवरदिगार, तू मेरे माँ बाप पर रहम फरमा जिस तरह उन्होंने मुझे बचपन में पाला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अब बड़ों की लिए जो हिदायत थी वो तो खत्म हो गई। अब बच्चों के लिए या ये अपने माँ बाप के साथ कैसा हुस्न सलूक करना चाहिए, इसके बारे में वीडियो है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालिदैन से हुस्न सलूक। अगर तुम दुनिया व आखिरत में कामयाब होना चाहते हो तो मदरजा झैल वसीयतों पर अमल करो। नंबर 1, अपने वालिदैन को अदब से मुखातिब करो। उनको उफ तक ना कहो, ना उनको डांटो, उनसे अच्छी बात कहो, उनके लिए तवाज़ा और आजिज़ी इख्तियार करो और उनके साथ मेहरबानी से पेश आओ। नंबर 2, बुराई के अलावा हर चीज में वालिदैन की हमेशा बात मानो, क्योंकि खालिक की मासियत और नाफरमानी में किसी मखलूक की अताअत जायज नहीं। यानी अगर माँ बाप अल्लाह की नाफरमानी के बारे में हुक्म दें या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी के बारे में हुक्म दें तो न मानो, मगर उनके साथ हुस्न सलूक करते रहो। अपने वालिदैन से नरम बर्ताव करो, उनके सामने त्योरी ना चढ़ाओ और उनकी तरफ गुस्से की निगाह से ना देखो। नंबर 4, अपने वालिदैन की शोहरत, इज्जत और माल की हिफाजत करो और उनकी किसी चीज को बगैर इजाजत इस्तेमाल ना करो। नंबर 5, जिन कामों से वालिदैन खुश हो सकते हो उनकी जुस्तजू करते रहो, ख्वाह वो तुम्हें उनका हुक्म ना भी दें। मसलन इनकी खिदमत करना, घर के सामान खरीदना और इल्म हासिल करने में खूब जद्दोजहद और मेहनत का मुजाहरा करना। अपने हर काम में उनसे मशवरा तलब करो। अगर इनकी मुखालफत मजबूरन करनी पड़े तो उनसे माफी मांग लो। उनकी पुकार का जवाब जल्दी से हंसते मुस्कुराते चेहरे से दिया करो और कहा करो, जी अम्मी हुजूर, जी अब्बा हुजूर। उनके दोस्तों और रिश्तेदारों की इनकी जिंदगी में भी और मौत के बाद भी इज्जत किया करो और तकरीम किया करो। उनसे उलझा ना करो, उनकी गलती पर डांटा ना करो, बल्कि बड़े बाअदब तरीके से उनको दुरुस्त बात समझाने की कोशिश किया करो। नंबर 10, ना उनकी मुखालफत करो, ना उनसे बोझ रखो, ना उन पर अपनी आवाज बुलंद करो और उनकी बात खामोशी से सुना करो और जिस कदर हो सके उनका अदब करो और अपने घर वालों में से किसी को भी वालिदैन की खातिर और उनकी इज्जत का ख्याल रखते हुए तंग ना किया करो। नंबर 11, जब वो तेरे पास आए तो उनकी तरफ दौड़ कर जा और उनके सर को बूसा दे। नंबर 12, घरेलू कामों में माँ का हाथ बटा और बाप के काम में मदद करने में देर न कर। नंबर 13, अगर वो इजाजत न दे तो हाँ कितना जरूरी काम हो सफर ना करो। अगर मजबूरी हो तो उनसे उज़र बयान करो, लेकिन सफर में जाकर टेलीफोन और खत व किताबत का सिलसिला खत्म ना करना। नंबर 14, उनके पास बगैर इजाजत के ना जाओ, खुसूसन उनके आराम और नींद के वक्त। नंबर 15, अगर तुम तंबाकू नोशी करते हो तो उनके सामने ये हराम काम और बदबूदार धुएं वाला काम ना करो। नंबर 16, उनसे पहले खाना न खाओ और खाने पीने में उनका एहतराम और इकराम करो। नंबर 17, ना उनसे झूठ बोलो और ना उनको इस काम पर मलामत करो जो तुम्हें पसंद ना हो। नंबर 18, अपनी बीवी और औलाद को उन पर तरजीह न दो, बल्कि हर चीज से पहले उनकी रजा की ख्वाहिशमंद रहो, क्योंकि रजा इलाही वालिदैन की रजामंदी में है और उनकी नाराजी इनकी नाराजी में है। नंबर 19, उनसे बुलंद जगह में ना बैठो और उनकी मौजूदगी में तकब्बुर से टांगे फैला कर ना बैठो। नंबर 20, अपने वालिद की तरफ मंसूब होने में तकब्बुर न किया करो, ख्वाह तू कितना ही तनख्वाहदार सरकारी मुलाजम और आला रुतबे वाला हो। उनके साथ हुस्न सलूक कर बेरुखी न बरत या उनको तकलीफ न दे, हत्ता कि एक कड़वा लफ्ज भी ना कहे। नंबर 21, वालिदैन पर खर्च करने में कंजूसी से काम न लो कि वो तेरा शिकवा करें। ये तेरे ऊपर एक आर और दाग है और फिर तेरी औलाद से तुझे इसी सुलूक का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जैसा करोगे वैसा भरोगे। 22, अपने वालिदैन से मुलाकात कसरत से किया करो और उनको तोहफे भी दिया करो।
اور انہوں نے جو تجھ پر محنت کی، تیری تربیت میں تکلیفیں برداشت کی، ان کا شکر ادا کرو اور اپنی اولاد سے بھی اسی سلوک کی امید رکھو۔ بڑھتے عیس، سب سے زیادہ تیرے لیے عزت افزائی کا حقدار تیری ماں ہے، اور پھر تیرا باپ، اور جان رکھ کے جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ نمبر 24، والدین کی نافرمانی اور ان کے غصے سے ڈرو، ورنہ دنیا و آخرت میں بدبختی حصے میں آئے گی، اور تیری اولاد بھی تیرے ساتھ بھی معاملہ کرے گی جو تو نے اپنے والدین کے ساتھ کیا ہوگا۔ 25، جب تو اپنے والدین سے کوئی چیز طلب کرے تو نرمی سے سوال کر، اور اگر تجھے وہ چیز دے دیں تو ان کا شکریہ ادا کر، اور اگر نہ دے سکیں تو ان کو اس سلسلے میں مجبور سمجھ، اور ان سے زیادہ مطالبے نہ کر کہ وہ پریشان نہ ہوں۔ 26، جب تو روزی کمانے پر قادر ہو تو کام کر اور والدین کا ہاتھ بٹا۔ نمبر 28، تیرے والدین کا تجھ پر بہت حق ہے، تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے، ہر حق والے کو اس کا پورا پورا حق ادا کرتا رہے۔ اگر والدین کا اور تیری بیوی کا آپس میں کوئی اختلاف یا لڑائی تنازع ہو جائے تو دونوں کے درمیان صلح کراؤ، اور خفیہ طور پر دونوں جانب تحفے بھیجو۔ نمبر 28، جب تیرے والدین تیری بیوی سے جھگڑ پڑے تو حکمت عملی سے کام لے، اور اپنی بیوی کو سمجھا کہ اگر تو حق پر ہے تو میں تیرے ساتھ ہوں، لیکن والدین کو راضی کرنا شرعی مجبوری ہے۔ نمبر 29، جب تیرا اپنے والدین کے ساتھ شادی طلاق کے سلسلے میں اختلاف پیدا ہو جائے تو شریعت کی طرف رجوع کر، شریعت تم سب کا بہترین معاون ثابت ہوگی۔ نمبر 30، والدین کی خیر و شر والی تمام دعائیں قبول ہوتی ہیں، لہٰذا تو کوشش کر کہ ان کی اچھی دعائیں حاصل کرے اور ان کی بد دعاؤں سے ہمیشہ بچ کر رہے۔ 31، لوگوں کے ساتھ ادب و احترام کے ساتھ پیش آؤ، کیونکہ جو شخص لوگوں کو گالی دے گا وہ اسے گالی دیں گے، اور جو کسی کے والدین کو گالی دے گا وہ اس کے والدین کو گالی دے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے والدین کو گالی دینا کبیرہ گناہوں میں سے ہے، اور وہ یوں کہ آدمی کسی کے باپ کو گالی دے اور وہ اس کے باپ کو گالی دے، اور یہ کسی کی ماں کو گالی دے اور وہ اس کی ماں کو گالی دے۔ 32، اپنے والدین کی زندگی میں ان کی زیارت کرتا رہے، یعنی ان سے ملنے جاتا رہے، اور ان کی وفات کے بعد ان کی قبر پر جایا کر، ان کی طرف سے صدقہ کیا کر، اور ان کے لیے کثرت سے یہ دعا کیا کر، رب اغفر لی ولی والدی، اے میرے پروردگار مجھے اور میرے والدین کو بخش دے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے پروردگار ان پر رحمت نازل فرما جس طرح انہوں نے مجھے بچپن میں پالا پوسا تھا۔ یہ ماں باپ کے لیے دعائیں ہیں۔ اب بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلی ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔